अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में आज होने वाले इंतखाबात और अब तक होने वाली वोटिंग के हवाले से। इतलात ये आ रही हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के 24 हलकों में आज होने वाले जो इंतखाबात हैं उसके अंदर टर्न आउट बहुत अच्छा रहने की तवक्को ज़ाहिर की जा रही है। अब तकरीबन 2 बजने वाले हैं दोपहर के। जब तक आप तक ये व्लॉग पहुंचेगा तो शायद 3 बज चुके होंगे या उसके लगभग का टाइम होगा, और उस वक्त सिर्फ 2 घंटे बाकी बचे होंगे इलेक्शन का टाइम ख़त्म होने में, वोटिंग का टाइम ख़त्म होने में। अब तक जो शहर हैं ख़ास तौर पे गिलगित में, तो वहाँ जो पोलिंग स्टेशंस हैं उसके अलावा दीगर भी पोलिंग स्टेशंस के ऊपर लंबी लंबी लाइनें जो हैं वो लगी हुई नज़र आती हैं। एक पोलिंग स्टेशन जो है गिलगित का, वहाँ तकरीबन 600-700 मीटर लंबी जो है वो लाइन लगी हुई है मर्दाना पोलिंग स्टेशन के ऊपर। तो इससे ये नज़र आता है कि लोग बड़ी तादाद में बाहर निकल के वोट डाल रहे हैं। अब ये हाई टर्न आउट अगर होता है 65% या 70% तक जाता है अगर टर्न आउट, तो इसका फ़ायदा किसको होगा, इसका नुकसान किसको होगा, ये इस वक्त एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब देना बहुत मुश्किल है। क्योंकि 2 लाख से ज़्यादा नए वोटर्स रजिस्टर्ड हुए, जिनको आप जनरेशन Z कहते हैं आजकल के बहुत सारे लोग। तो जो नौजवान हैं 18 साल के, 19 साल के, 20 साल के, तो ये 2 लाख लोग ऐड हुए हैं पिछले इलेक्शन से इस इलेक्शन तक, और उनको पहली दफ़ा मौका मिलेगा वोट डालने का। लेकिन सिर्फ नौजवान वोट नहीं डाल रहे, ज़्यादातर जो लाइनों में लोग लगे हुए हैं वो नौजवान कम हैं, और वो 30 साल से 60 साल की उम्र के लोग ज़्यादा हैं। यानी जो मिच्योर लोग हैं उनकी बड़ी तादाद पोलिंग स्टेशन का रुख किया उन्होंने। उसमें 25 साल वाले भी हैं, लेकिन ज़्यादा जो नज़र आते हैं लाइनों में लगे हुए। इसी तरह ख़वातीन के पोलिंग स्टेशन के ऊपर भी बड़ी तादाद जो है वो जो ख़वातीन निकली हैं और वो अपना हक़ राय दही का हक़ इस्तेमाल कर रही हैं। तो हाई टर्न आउट, क्या इसका फ़ायदा तहरीक इंसाफ को हो सकता है? क्योंकि अमूमी तौर पर यह समझा जाता है कि नौजवान जो हैं उनकी जो फेवरेट जमात है वो तहरीक इंसाफ है। हालांकि ये गलत है। आप ये कह सकते हैं कि एलीट के जो नौजवान हैं, अपर मिडिल क्लास के जो नौजवान हैं, उनके अंदर तहरीक इंसाफ की मकबूलियत बहुत सॉलिड है, बहुत ठोस है और बहुत ज़्यादा है। लेकिन इस मुल्क में सब मिडिल क्लास के लोग नहीं हैं। अक्सरियत का ताल्लुक़ गरीब आवाम के साथ है, मेहनत कशों के साथ है, आम लोगों के साथ है, जो लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, वर्किंग क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, किसान हैं, देही नौजवान हैं। तो जो तादाद है, जो नौजवानों की बड़ी तादाद है, उसका ताल्लुक़ जो है वो वर्किंग क्लास से है, मेहनत कश तबके से है, गरीब लोगों के साथ है, लोअर मिडिल क्लास से है। जबकि 10 या 12-15% जो नौजवान हैं उनका ताल्लुक़ जो है वो मिडिल क्लास से, अपर मिडिल क्लास से और एलीट फैमिलीज़ के से जो है उनका ताल्लुक़ है। तो अमूमी तौर पर जो हमारे यहाँ के टीवी के दानश्वर हैं वो इस बात को इस तरह से गडमड करते हैं और ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि हर तबके के अंदर के जो नौजवान हैं उनमें इमरान खान जो है वो उनकी जो मकबूलियत है वो आसमान को छू रही है। हालांकि ऐसा नहीं है। हाँ, अब ये ज़रूर है कि इमरान खान साहब पहले सिर्फ मिडिल क्लास में ज़्यादा उनकी पॉपुलैरिटी थी, अब वो हर जो है वो तबके के अंदर उनकी जो है वो सलीयत कर गए हैं, उनके असरात मौजूद हैं, उनकी हमायत जो है वो मौजूद है, कहीं ज़्यादा कहीं कम है। तो बहरहाल ये जो नौजवान हैं, अगर ये बड़ी तादाद में अभी तक तो नहीं निकले नज़र आए, लेकिन अगर निकल के आते हैं, वोट डालते हैं, तो क्या उनकी अक्सरियत तहरीक इंसाफ को वोट डालेगी? और अगर आप डिवाइड करें, 2 लाख अगर नए वोटर्स ऐड हुए हैं, 24 हल्के हैं, तो अगर आप एवरेज लगाएं तो 10,000 वोट तकरीबन बनते हैं। और अगर 60% टर्न आउट होता है तो 5 से 6,000 वोट एक हल्के में अगर नौजवान डालते हैं, 50 या 60% वोट डालते हैं, तो फिर हर हल्के में जो है वो 4-5 हज़ार वोट नौजवानों के उसके अंदर मज़ीद आ जाएंगे। जहाँ वोट कास्ट होते हैं 25,000, 30,000, 40,000, तो वहाँ पे अगर 4-5 हज़ार वोट पड़ते हैं और वो तकसीम होते हैं, या तो एक पार्टी को जाएं, अगर वो तकसीम होते हैं तो जाहिर है फिर वो उस तरह से असरअंदाज नहीं होते। हाँ, जहाँ क्लोज मार्जिन होगा
جہاں بہت سخت مقابلہ، قریبی مقابلہ ہوگا، وہاں پر جو ہے وہ 1200 ووٹ جو ہے وہ کھیل کا پانسا پلٹ دیتا ہے اور اس سے نتیجہ جو ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ نوجوان شام تک کتنی بڑی تعداد میں باہر نکلتے ہیں. ابھی تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 30 سے 60 سال کی عمر کے لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ پولنگ اسٹیشنز میں صبح پہنچے ہیں، انہوں نے اپنا ووٹ ڈالے ہیں اور ابھی تک جو سلسلہ ہے پولنگ اسٹیشنز پہ آنے کا وہ جاری ہے. اس ہائی ٹرن آؤٹ کے نتیجے میں اس کا فائدہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے خاص طور پہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بہت زبردست کیمپین چلائی. انہوں نے کئی جگہوں پہ جا کے جلسوں سے خطاب کیا، شگر میں، سکردو میں، وہ دیا میر گئے، خضر گئے، اور جو ہے وہ گلگت میں انہوں نے جلسہ عام سے خطاب کیے. اس طرح آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ جو کہ خاتون اول ہیں، انہوں نے بھی مختلف جگہوں کے اوپر جلسہ عام سے خطاب کیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو بہت سارے مین لیڈرز تھے وہ بھی وہاں پر موجود رہے اور وہ کیمپین کا حصہ رہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اس ہائی ٹرن آؤٹ کا فائدہ ہو سکتا ہے اور کچھ حلقوں میں مسلم لیگ نون کو بھی اس کا فائدہ ہوگا. تو اگر بحثیت مجموعی دیکھا جائے تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہت مشکل ہے ابھی کہنا کہ جب تک نتائج آنے شروع نہیں ہوں گے کہ یہ جو ہائی ٹرن آؤٹ ہے کیا اس کا فائدہ کسی ایک پارٹی کو ہوگا یا اس کا فائدہ سب پارٹیوں کو ہوگا. تو یہ ابھی بہت مشکل سوال ہے اس کا جواب دینا. لیکن یہ بہت خوش آئند بات ہے، ابھی تک کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا ماسوائے گلگت کے ایک پولنگ اسٹیشن کے، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے درمیان ہاتھا پائی ہوئی جب حفیظ الرحمان مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں گلگت بلتستان کے، جب وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر تھے تو باہر تھوڑا سا ہنگامہ ہوا. لیکن پولنگ اسٹیشن نمبر 402 گلگت شہر میں اس کے علاوہ ابھی تک کسی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع نہیں آئی ہے. بہت ہی پرامن ماحول میں، بہت ہی اچھے طریقے سے، بہت منظم طریقے کے ساتھ الیکشن جو ہے وہ ہو رہا ہے، ووٹ ہو رہا ہے. دھاندلی کے الزامات لگنے شروع ہوں گے شام 5 بجے کے بعد. تو وہ تو جو ہارے گا وہ دھاندلی کا الزام لگائے گا اور جو جیتے گا وہ کہے گا کہ میں اپنی محنت سے جیتا ہوں، میں نے بڑی کوشش کی تھی، اور جو ہارے گا وہ یہ کہے گا کہ مجھے ہرایا گیا، میں تو جیتا ہوا تھا. اور ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں امیدوار جن کو اپنے گھر والے بھی ووٹ نہیں دیتے اور وہ بھی دھاندلی کا شور مچا رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی، ہمارے ووٹ کسی اور کے صندوقڑی میں ڈال دیے گئے. تو یہ ہمارے یہاں کلچر ہے اور یہ بھی بات درست ہے کہ معاملات گڑبڑ بھی ہوتی ہے، ریگنگ بھی ہوتی ہے الیکشنز میں، یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہوتی نہیں ہے. تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ بہت اچھا ٹرن آؤٹ نظر آ رہا ہے اور پرامن الیکشن ہو رہے ہیں. اور اگر یہ ٹرن آؤٹ 65-70% پہ جاتا ہے تو یہ ایک نیا جو ہے وہ رجحان سیٹ ہوگا کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل کے، اور کیونکہ یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ گلگت بلتستان میں بہت دور دراز علاقوں میں بھی پولنگ اسٹیشن ہے، آبادی کم ہے لیکن رقبہ پھیلاؤ کافی زیادہ ہے حلقوں کا اور دشوار گزار ہیں، کہیں سڑکیں بھی نہیں ہیں. تو لوگ جو ہیں وہ جا کے ووٹ ڈال رہے ہیں. تو یہ گلگت بلتستان کے عوام کی جو جمہوریت پسندی ہے، جو ان کی جمہوریت کے ساتھ اور جو ان کی سیاست کے ساتھ ان کا جو لگاؤ ہے، اس کا نتیجہ ہے. ان کو موقع ملا ہے اور وہ اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. امید کرنی چاہیے کہ شام تک ٹرن آؤٹ بہتر ہوگا اور شام کو جب نتائج آئیں گے تو اس وقت بھی جو اس وقت پرامن صورتحال ہے وہ اسی طرح سے پرامن رہے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.